बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 32 आपके साथ शेयर करेंगे, जो कि आयत नंबर 72 ता 75 पर मुश्तमिल होगा। ये आयत मुबारका मक़तूल का फिर से ज़िंदा हो जाने और पत्थरों से भी सख्त दिल वाले यहूदियों को तंबीह के हवाले से हैं। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 71 तक का तर्जमा और तफसीर छोटे छोटे लेक्चर्स में अर्ज़ कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि तारुफ़ कुरान के साथ जितने भी लेक्चर्स इस वक्त तक मुकम्मल हो चुके हैं आप उनको समाअत फरमा लें, ताकि कुरान मजीद समझने में आसानी रहे। अब आइए आयत नंबर 72 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ क़तलतुम नफ्सन फद्दारअतुम फ़ीहा वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून। तर्जमा, और तुम्हें याद है वो वाक़या जब तुमने एक शख्स की जान ली थी, फिर इसके बारे में झगड़ने और एक दूसरे पर कत्ल का इल्ज़ाम थोपने लगे थे, और अल्लाह ने फ़ैसला कर लिया कि जो कुछ तुम छुपाते हो इसे खोल कर रख देगा। इस आयत के अल्फाज वल्लाहु मुख़रिजुम मा कुन्तुम तक्तुमून, और अल्लाह ने फ़ैसला कर लिया है जो कुछ तुम छुपाते हो इसे खोल कर रख देगा। इससे मुराद वो कत्ल है जिसके मुतल्लिक़ बनी इसराइल हकीकत को छुपा रहे थे। इस मकाम पर यह बात तो बिल्कुल सही मालूम होती है कि मकतूल के अंदर दोबारा इतनी देर के लिए जान डाली गई कि वो कातिल का पता बता दे, लेकिन इस गर्ज़ के लिए जो तदबीर बताई गई थी, यानी लाश को उसके एक हिस्से से ज़रब लगाओ, इसके अल्फाज में कुछ इबहाम महसूस होता है। ताहम इसका करीब तरीन मफ़हूम वही है जो कदीम मुफस्सिरीन ने बयान किया है, यानी ये कि जिस गाय के ज़िबा करने का हुक्म दिया गया था उसी के गोश्त से मकतूल की लाश पर ज़रब लगाने का हुक्म हुआ। इस तरह गोया मामला 2 in 1 हो गया। वो इस तरह कि एक पहलू से अल्लाह की कुदरत का एक निशान इन्हें दिखाया गया, जबकि दूसरे पहलू से गाय की अज़मत और तक़दीस और इसकी माबूदियत पर एक कारी ज़रब लगाई गई कि इस नाम नहाद माबूद के पास अगर कुछ भी ताकत होती तो इसे ज़िबा करने से एक आफत बर्पा हो जानी चाहिए थी, न कि इसका ज़िबा करना उल्टा मुफीद साबित हुआ। अब आयत नंबर 73 की तरफ चलते हैं। फ़क़ुल्ना ज़रिबूहु बिबाज़िहा कज़ालिका युह्यिल्लाहुल मौता व युरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून। तर्जमा, उस वक्त हमने हुक्म दिया कि मकतूल की लाश को उसके एक हिस्से से ज़रब लगाओ। देखो, इस तरह अल्लाह मुर्दों को ज़िंदगी बख्शता है और तुम्हें अपनी निशानियाँ दिखाता है ताकि तुम समझो। अब आयत नंबर 74 का तर्जमा करेंगे। सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम मिन बादि ज़ालिका फ़हिय कल हिजारति औ अशद्दु क़स्वा व इन्न मिनल हिजारति लमा यतफ़ज्जरु मिन्हुल अनहार व इन्न मिन्हा लमा यशक़्क़क़ु फ़यख़्रुजु मिन्हुल मा व इन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन ख़शियतिल्लाह वमल्लाहु बिग़ाफ़िलिन अम्मा तामलून। तर्जमा, मगर ऐसी निशानियाँ देखने के बाद भी आखिरकार तुम्हारे दिल सख्त हो गए, पत्थरों की तरह सख्त, बल्कि सख्ती में कुछ इनसे भी बढ़े हुए, क्योंकि पत्थरों में से तो कोई ऐसा भी होता है जिसमें से चश्मे फूट बहते हैं, कोई फटता है और इसमें से पानी निकल आता है, और कोई खुदा के खौफ से लरज़ कर गिर भी पड़ता है। अल्लाह तुम्हारे करतूतों से बेखबर नहीं है। आयत नंबर 75 की तरफ चलते हैं। अफ़तत्मऊन अन युमिनु लकुम वक़द कान फ़रीक़ुम मिनहुम यस्मऊन कलामल्लाहि सुम्मा युहर्रिफ़ूनहु मिन बादि मा अक़लूहु वहुम यअलमून। ऐ मुसलमानों, क्या इन लोगों से तुम ये तवक्को रखते हो कि ये तुम्हारी दावत पर ईमान लाएंगे, हालांकि इनमें से एक गिरोह का शेवा ये रहा है कि वो अल्लाह का कलाम सुना और फिर खूब समझ बूझ कर दानिस्ता इसमें तारीफ़ की। आयत के अल्फाज अफ़तत्मऊन अन युमिनु लकुम, ये ख़िताब मदीना के नौ मुस्लिम नौजवानों से है। इस आयत में इनसे ये कहा जा रहा है कि क्या अब उन लोगों यानी यहूदियों से तुम ये तवक्को रखते हो कि ये तुम्हारी दावत पर ईमान लाएंगे। ये वो नौजवान सहाबा किराम थे जो करीब ज़माने में ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए थे। मामला कुछ इस तरह था कि इन नौजवान नौ मुस्लिमीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से कबल इन यहूदियों से नबूवत
کتاب، ملائکہ، آخرت اور شریعت وغیرہ کی جو باتیں سن رکھی تھیں وہ سب انہوں نے اپنے ہمسایہ یہودیوں سے ہی سنی تھی، اور یہ بھی انہوں نے یہودیوں سے ہی سنا تھا کہ دنیا میں ایک پیغمبر آنے والے ہیں، اور یہ کہ جو لوگ اس کا ساتھ دیں گے وہ ساری دنیا پر چھا جائیں گے۔ یہی معلومات تھی جن کی بنا پر اہل مدینہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا چرچا سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف خود متوجہ ہوئے اور ایمان لانے میں پیش ہوئے۔ اب یہی اہل ایمان توقع کر رہے تھے کہ جو لوگ پہلے ہی سے انبیاء اور کتب آسمانی کے پیرو ہیں، یعنی یہودی، اور جن کی دی ہوئی خبروں کی بدولت ہمیں نعمت ایمان میسر ہوئی ہے، وہ ضرور ہمارا ساتھ دیں گے، بلکہ اس راہ میں پیش ہوں گے۔ چنانچہ یہی توقعات لے کر یہ پرجوش نو مسلم اپنے یہودی دوستوں اور ہمسایوں کے پاس جاتے تھے اور ان کو اسلام کی دعوت دیتے تھے، اور ان سے کہتے تھے جن حقیقتوں سے تم واقف تھے اور جس پیغمبر کی خبریں تم ہی دیا کرتے تھے وہ آ چکے ہیں۔ لیکن جب وہ اس دعوت کا جواب انکار سے دیتے، یعنی یہودی انکار کرتے، تو منافقین اور مخالفین اسلام اس سے یہ استدلال کرتے تھے کہ معاملہ کچھ مشتبہ یعنی ڈاؤٹڈ ہے، کچھ مشتبہ معلوم ہوتا ہے، ورنہ اگر یہ واقعی نبی ہوتے تو آخر کیسے ممکن تھا کہ اہل کتاب کے علماء اور مشائخ اور بزرگ جانتے ہوئے ایمان لانے سے منہ موڑتے اور خام خواہ اپنی عاقبت خراب کر لیتے۔ اسی بنا پر بنی اسرائیل کی تاریخی سرگزشت بیان کرنے کے بعد اب ان سادہ لو مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ اہل ایمان ان یہودی علماء اور مشائخ سے ان کی سابقہ روایات کی روشنی میں جو زیادہ لمبی چوڑی توقعات نہ رکھیں، کیونکہ حق کے معاملے میں یہ پتھر ہیں اور ان پر حق بات کا کوئی اثر نہیں ہوگا، لہذا تمہاری دعوت جب ان پتھر دلے لوگوں سے ٹکرا کر واپس آئے گی تو تم دل شکستہ ہو جاؤ گے۔ یہ لوگ تو صدیوں سے بگڑے ہوئے ہیں، اللہ کی جن آیات کو سن کر تم پر لرزہ طاری ہو جاتا ہے، یہ لوگ انہی سے کھیلتے رہے ہیں اور انہی آیات کے ساتھ تمسخر کرتے رہے ہیں۔ ان کی نسلیں یہی کچھ کرتی آ رہی ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ دین حق کو مسخ کر کے اپنی خواہشات کے مطابق ڈھال چکے ہیں، اور اسی مسخ شدہ دین سے ہی یہ نجات کی امیدیں باندھے بیٹھے ہیں۔ ان سے یہ توقع رکھنا فضول ہے کہ حق کی آواز بلند ہوتے ہی یہ لوگ ہر طرف سے دوڑتے چلے آئیں گے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اسی آیت کے الفاظ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ حالانکہ ان میں سے ایک گروہ کا شیوہ یہ رہا ہے کہ اللہ کا کلام سنا اور پھر خوب سمجھ بوجھ کر دانستہ اس میں تحریف کی۔ آیت کے اس حصے میں ایک گروہ یا فریق کے ساتھ یسمعون کلام اللہ کے الفاظ ہیں۔ یہاں پر ایک گروہ سے مراد یہودیوں کے علماء اور حاملین شریعت ہیں، جبکہ کلام اللہ سے مراد تورات، زبور اور دوسری آسمانی کتابیں ہیں جو ان لوگوں کو ان کے انبیاء کے ذریعے پہنچی تھی۔ جبکہ اسی آیت میں الفاظ یحرفونہ من بعد ما عقلوہ، خوب سمجھ بوجھ کرنے کے بعد انٹینشنلی اس میں تحریف یا ٹیمپرنگ کرتے ہیں۔ ان کا اللہ کے کلام میں ٹیمپرنگ یا تحریف کرنے کا طریقہ کیا تھا؟ اس کا طریقہ یہ تھا کہ بات کو اصل معنی اور مفہوم سے پھیر کر اپنی خواہش کے مطابق کچھ دوسرے معنی پہنا دینا جو قائل کے منشا کے خلاف ہوں۔ نیز الفاظ میں تغیر و تبدل کرنے کو بھی تحریف کرتے ہیں۔ نیز الفاظ میں تغیر و تبدل کرنے کو بھی تحریف کہتے ہیں۔ علماء بنی اسرائیل نے یہ دونوں طرح کی تحریفیں کلام الہی میں کی ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بنی اسرائیل جیسے کرتوتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ الحمدللہ، لیکچر نمبر 32 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 72 سے 75 تک کا ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 76 سے ترجمہ اور تفسیر لیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔